बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसले से हटकर आज मसाइल के सिलसिले में एक बड़ी शख्सियत और पड़ोसी मुल्क पाकिस्तान के मुफ्ती आज़म हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी उस्मानी, जिनको हम कल तक मद्दज़िल्लुहुल आली कहते थे और उनके सेहत के लिए दुआगो थे, वो कल 18 नवंबर को बाद इशा दाग़े मुफारकत दे गए और अपने मालिक हकीकी से जा मिले। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रफ़ी साहब उस्मानी, मौलाना मोहम्मद तक़ी उस्मानी साहब के जो है बिरादर मुअज़्ज़म थे, बड़े भाई थे और हकीकत में ये तो हिंदुस्तान के सपूत थे। देवबंद की सरज़मीन में उनकी विलादत होती है। तकरीबन 90 साल की उम्र हुई उनकी, इस माना कर जो है 90 साल पहले उनकी देवबंद की सरज़मीन में विलादत होती है। और हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के हाथों उनकी बिस्मिल्लाह होती है। नाम भी मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने रखा, मोहम्मद रफ़ी। ये मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब जो हज़रत थानवी रहमतुल्लाह अलैह के अजल्ले खुलफा में से थे और दारुल उलूम देवबंद के सदर मुफ्ती थे, उनके ये बेटे हैं। और मौजूदा हालत में ये पूरे पाकिस्तान के मुफ्ती आज़म थे और ये मुफ्ती आज़म बक़लम ख़ुद नहीं थे, बल्कि उलमा ने उनको ये मसनद सौंपा था। जनरल ज़िया के ज़माने में इनको मुफ्ती आज़म का लक़ब मिला था। उस वक्त इनके असातिज़ा भी हयात थे, मुफ्ती रशीद अहमद लुधियानवी साहिब हसन फतावा, और इसके अलावा बड़े बड़े उनके असातिज़ा मौजूद थे, मुफ्ती सलीमुल्लाह खान साहब। लेकिन उन सब की मौजूदगी में इनको मुफ्ती आज़म का लक़ब दिया गया। इन्होंने बहुत कुछ माज़रत की कि हमसे बड़े मौजूद हैं, लेकिन उन बड़ों ने कहा कि नहीं, इस लक़ब के आप ही मुस्तहिक़ हैं। चुनांचे वो मुफ्ती आज़म चले आ रहे थे। आज पाकिस्तान का मुफ्ती आज़म पाकिस्तान मुफ्ती आज़म से महरूम हो गया। और इनके जो भाई हैं, ये तो मुफ्ती शफ़ी साहब रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने अजीब जो है ऐसी औलाद से नवाजा था कि कहना चाहिए ई खाना हमा आफ्ताब व महताब अस्त, कि एक एक फ़र्द अपनी जगह चांद सूरज था। अब मसलन ये बड़े बेटे मुफ्ती रफ़ी उस्मानी, इनका जो है इनकी जो कमालात हैं इल्मी अमली, कि हाफिज़ कुरान भी थे, मुक़र्रिर भी थे, बड़े मुसन्निफ़ भी थे, बड़े मुफ्ती भी थे, बहुत से ओहदों के मालिक भी थे, सदर मुफ्ती भी थे, पाकिस्तान के मुफ्ती आज़म भी थे, इसके अलावा कितने इदारों के सरपरस्त थे। तो इनकी खूबियों पर बहुत सी क्लिपें भी हैं, तकरीरें, उनकी किताबें भी आएंगी, आगे मज़ामीन भी आएंगे, आ भी रहे हैं, हमें उस तफसील में नहीं जाना है। तो ये मुफ्ती आज़म, इनके ये एक भाई हुए मौलाना तक़ी उस्मानी साहब, माशाअल्लाह शेखुल इस्लाम का लक़ब इनका दुनिया में डंका पिट रहा है। इनके एक भाई थे वली राज़ी, जिन्होंने गैर नुक्ते वाली एक ज़ख़ीम सीरत की किताब लिखी कि पूरे किताब में एक भी नुक्ता नहीं आया और नबी करीम अलैहिस्सलाम की मुकम्मल सीरत उसके अंदर आ गई। हादी आलम के नाम से वो किताब के ये इनके भाई थे मुफ्ती रफ़ी साहब के, जिनका पहले इंतकाल हो चुका। इसी तरीके से ज़की कैफ़ी, जो अपने वक्त के बड़े इस्लामी शायर थे और शेर में उनका अपना एक ऊंचा मकाम है, तो कैफियत उनकी किताब है। तो ज़की कैफ़ी ये भी उनके भाई थे। तो गर्द है कि ये पूरा घराना, इल्मी घराना, ये देवबंद का गोया एक इल्मी हीरे, वो गोया हिंदुस्तान से पाकिस्तान मुंतकिल हो गए। और ये जो है जंग आज़ादी के बाद तक़सीम मुल्क के नतीजे में कितने जो है हमारे कीमती हीरों को जो है लोगों ने उचक लिया और हमारे जो है हमारा मुल्क उससे जो है महरूम हो गया। लेकिन बहरहाल ये इल्मी मकामी और जिस्मानी दूरी कोई माना नहीं रखती। इस्लामी लड़ी में तो सब एक दूसरे के परोए हुए हैं। इसी वजह से कि इस्लामी जो है तस्बीह में और उसके जो है जंजीर में एक दूसरे से लोगों का रब्त रूहानी और ईमानी और इल्मी रब्त जो है सबका कायम है एक दूसरे से। इस बिना पर हम भी सबके लिए ताज़ीद पेश करते हैं और अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह उनका नेमल बदल अता फरमा दे। अलबत्ता एक चीज़ सदमे की जो आप लोगों के लिए भी है और उस पर चीमी गोइयाँ भी हो रही हैं कि हज़रत वाला का जनाज़ा 24 घंटा गुजर जाने के बाद अब तक क्यों रखा गया है और उसकी तदफीन की नौबत क्यों नहीं आ रही है, और जनाजे को ताख़ीर करना ये तो सुन्नत के भी ख़िलाफ़ है। इस सिलसिले हम दो बातें अर्ज़ करेंगे। अव्वलन तो हम ये समझ रहे थे चूँकि वो सरकारी तौर पर मुफ्ती आज़म थे और बहुत से सरकारी ओहदों के भी हो सकता मालिक रहे हों, तो सरकारी प्रोटोकॉल की वजह से जनाजे को मौखर किया जा रहा हो हुकूमत के कहने से, तो ये तो एक माकूल उज़्र था। लेकिन मालूम कि बात ये नहीं है। बात यह है कि उनके जो बड़े इकलौते बेटे हैं वो बाहर थे
اور انہوں نے اس بات کی اجازت نہیں دی کہ جب تک ہم نہ آ جائیں اس وقت تک آپ لوگ تدفین کریں، چونکہ ولی کو حق ہوتا ہے کفنانے دفنانے اس کی اجازت دینے کا۔ اب ولی وہی تھے ٹھہرے، تو اب حقیقی بھائی جو مولانا تقی عثمانی صاحب ہیں یہ بے بس ہو گئے۔ ہمیں ایک تحریر موصول بھی ہے، اللہ کرے یہ بالکل صحیح ہو، ابو الحسن آزاد صاحب نے اس میں جو ہے اس پر لکھا ہے اپنے ٹویٹر پر کہ استاد محترم مفتی محمد تقی عثمانی صاحب مدظلو ابھی درسگاہ تشریف لائے، مغموم لہجے میں فرمایا کہ اس عظیم و جانکا صدمے کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات کا بھی مستقل صدمہ ہے کہ ہم سنت کے مطابق بروقت تجہیز و تکفین نہیں کر سکے، چنانچہ آج ہم دوہرے صدمے کا شکار ہیں۔ حضرت مفتی اعظم کے ولی اقرب اور اکلوتے صاحبزادے مولانا زبیر اشرف عثمانی صاحب بیرون ملک کے سفر پر تھے، وہ آج رات 1 بجے واپس پہنچیں گے۔ ان کی پرزور فرمائش بلکہ اصرار ہے کہ تدفین کے لیے ان کا انتظار کیا جائے، ورنہ انہیں عمر بھر اپنے عظیم مشفق والد کے جنازے میں شرکت سے محرومی کا صدمہ رہے گا۔ یہ ہے وہ بات۔ تو اب بحث چھڑی بھی ہے کہ کیا اس قدر تاخیر کسی بیٹے کے باہر رہنے کی وجہ سے ہونی چاہیے؟ نہیں، دیکھیے اصل میں مستحب اور سنت تو یہی ہے کہ بیٹے کو اجازت دے دینی چاہیے، کیونکہ بیٹا آنے کے بعد بھی کیا کر لے گا؟ کچھ نہیں کر سکتا سوائے دیدار کے، اور اللہ کے فیصلے پر راضی رہنا چاہیے۔ لیکن اگر کوئی شخص اس سنت پر جو سنت مؤکدہ بھی نہیں ہے بلکہ افضل ہے، اولا ہے کہ جلدی تدفین کی جائے، اس کی خلاف ورزی کرتا ہے، تو ہمیں بہت زیادہ اس کو دل پہ نہیں لینا چاہیے کہ بڑوں پر اعتراض کرنے لگ جائیں اور جو ہے اس کو جو ہے شوشہ جو ہے چھوڑیں اور لوگوں اس پر اعتراض نکتہ چینی کریں، کیونکہ خطائے بزرگاں گرفتن خطاست، بڑوں کی غلطی پکڑنا بھی غلطی ہے۔ خصوصاً بہت سے لوگ مولانا تقی عثمانی صاحب کو اس پر جو ہے لے رہے ہیں۔ مولانا تقی عثمانی صاحب کا اپنے بھائی سے جو تعلق تھا وہ تو بالکل مثالی تھا، اور ابھی چند روز پہلے کی جو کسی نے جو ہے ویڈیو بھیجی ہے کہ کس طرح رو رو کر کے مفتی رفیع عثمانی اپنے بھائی کے لیے دعا کر رہے ہیں، اور زندگی بھر کس طریقے پر مولانا تقی عثمانی نے اپنے کو چھوٹے بھائی ہو کر کے، باوجود ہے کہ دنیا میں مولانا تقی عثمانی صاحب کا نام شاید زیادہ ہی ہے مفتی رفیع عثمانی کے مقابلے میں، لیکن مولانا تقی عثمانی کس طرح ایک جو ہے بیٹا بن کر کے، چھوٹا بن کر کے اپنے بڑے بھائی کے سامنے پیش آتے ہیں اور اپنے بڑے بھائی کو سرپرست مانتے ہیں، پورا مقام دیتے ہیں، عزت دیتے ہیں۔ ایسی مثالی محبت دو بھائیوں میں شاید اس زمانے میں تو دیکھنے کو نہ ملے۔ اس لیے بعد والوں کے لیے ہمیں یہ سبق ہے کہ ہم بڑوں کی زندگی سے سبق لیں کہ اللہ تعالیٰ کو بھی مقام دے، بڑے بھائی کا بڑا مقام دیا جائے، ان کے باپ کے درجے میں رکھا جائے، ان کا احترام کیا جائے۔ دیکھیے کتنی ویڈیوز آ رہی ہیں اور کتنے جو ہے آڈیوز بھی آ رہے ہیں کہ مولانا تقی عثمانی اپنے بڑے بھائی کے سامنے بالکل بچہ بن کر بیٹھ رہے ہیں۔ یہ ہوتا ہے بڑوں کو بڑائی دینا، بڑوں کو بڑا سمجھنا۔ تو بہرحال ہمیں ان چند کلمات پر اپنے دل کے جذبات کا اظہار کرنا تھا، اور لوگوں کے ذہن کو بھی صاف کرنا تھا کہ لوگ مولانا تقی عثمانی صاحب کو جنازے کی تاخیر کی وجہ سے جو ہے نکتہ چینی نہ کریں۔ دوسرے کہ جو ہے تاخیر اگر کہیں ہو گئی ہے تو اس کو ظاہر ہے کہ وہ ہمارے لیے نمونہ نہیں ہے، نمونہ تو ہمارے لیے حدیث و سنت ہی ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے کہیں تاخیر ہو جائے تو اس کو نمونہ نہ بنایا جائے۔ اور یوں بھی کہا جاتا ہے کہ عالم کا عمل حجت نہیں ہوتا ہے، قول حجت ہوتا ہے۔ آپ ان سے فتویٰ لیں گے تو یہ حضرات کا فتویٰ یہی آئے گا، کسی وجہ سے عمل نہیں ہو پا رہا ہے تو یہ مجبوری بھی بعض دفعہ ہو سکتی ہے، اور مجبوری میں اگر کوئی سنت چھوٹ جائے تو یہ گناہ کی بات نہیں ہوتی ہے۔ اس بنا پر جو ہے ہمیں اس کو موضوع نہیں بنانا چاہیے، چونکہ چند باتیں سننے میں آئی تھی کہ کچھ لوگ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، تو سوچا کہ مفتی رفیع صاحب کا کچھ تعارف بھی ہو جائے، تعزیت بھی ہو جائے، اور ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سے اللہ تعالیٰ مفتی صاحب کا نعم البدل عطا فرمائے اور ان کے فیوض سے ہم سب کو مستفید ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم۔